अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं आप बताऊंगा कि सन्यासी क्या होता है। सन्यासी वो होता है जो दुनिया को तर्क करने और बुरी आदतों को छोड़कर जोग और फ़कीरी अपनाने को सन्यास कहा जाता है। यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में उसको फ़कीर कहा जाता है। और ऐसा अमल को करने वाले मर्द को सन्यासी और औरत को सन्यासन कहा जाता है। वो शख्स जो कुदरती जड़ी बूटियों के मरकब से नुस्खा जात बनाकर लोगों को फैज़ याब करता है, उसको सन्यासी कहते हैं। कुछ दोस्तों ने मुझ पर इतराज़ किया कि आप सन्यासी क्यों कहलाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, 16 साल उस्ताद मोहतरम की खिदमत की, जंगल पहाड़ मैदानी इलाकों में जड़ी बूटियों पर रिसर्च की, तो उसके बाद मैं अपने आप को सन्यासी लिखा। कुछ लोग वैसे ही सन्यासी लिख देते हैं, तो वैसे सन्यासी नहीं लिखना चाहिए। सन्यास का मतलब है दुनिया को छोड़कर जंगलों पहाड़ों में रहना या मुख्तलिफ दांतों को कुश्ता करके इलाज करना सन्यास कहलाता है। और इस तरीका इलाज को सन्यास कहते हैं। सन्यास के इल्म के लिए किसी मज़हब या ज़बान की कोई कैद नहीं। ये इल्म बर सगीर पाक व हिंद में बहुत मकबूल है। जहाँ तक सन्यासी नुस्खा जात की इफादत की बात है तो इंतहाई ज़ूद असर और बहुत ही ख़तरनाक बीमारियों की शफा याबी का बहस बनती हैं, जिनमें सन्यास की ज़िंदगी बूटियों की तलाश और तजर्बात में जंगलों, बयाबानों और वीरानों में गुजरती है। मगर अब ये अजीम फ़न ख़त्म होता जा रहा है। अगर आप में किसी के पास कोई सन्यासी मुस्तनद नुस्खा हो तो मेरे इनबॉक्स में ज़रूर भेजिएगा या मुझसे नंबर लेकर व्हाट्सअप करिएगा, ताकि इंसानियत का भला हो और आपके लिए और मेरे लिए सदका जारिया बन जाए। तो प्यारे दोस्तों, सांप काटे का जो कुश्ता बनता है, आज आपको राज बता दूं। गोमा बूटी ऐसी बूटी है जो सांप के जहर का खुद भी त्रिया के अगर इसमें शंख बना लिया जाए तो वो बहुत इफादियत का हामिल है। प्यारे दोस्तों, गोमा बूटी के नुकदा में 3 आग देने से शंख बहुत ही आला बनता है। ये शंख बिच्छू बर्ड डेमू जिसको कहते हैं, काटने की करामाती दवा है। इसके खाते ही सांप काटे और बिच्छू का जहर उतरना शुरू हो जाता है। अंदरूनी इन्फेक्शन ख़त्म हो जाती है। बुखारों के लिए बहुत आला चीज़ है। 60-70 बीमारियां इससे ख़त्म हो जाती हैं। कैंसर के इलाज है। बनाएं और दुआओं में याद रखें। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से शंख इस्तेमाल कराया जाता है। तो ये था प्यारे दोस्तों सन्यासी नुस्खा, बनाएं और दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज बहुत ही नायाब अब्दात आप दोस्तों के लेकर आया हूँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में बताएं कि ये काविश आप दोस्तों को कैसी लगी। प्यारे दोस्तों, आज की जो वीडियो है बहुत ही नायाब वीडियो है और बहुत ही इफादियत की हामिल वीडियो है। तो नए दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी दबा दें ताकि हर अच्छी वीडियो आप दोस्तों तक बर वक्त पहुँच सके। तो प्यारे दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। जो सामने नज़र आ रहा है इसको शंख कहते हैं, हलजून भी कहते हैं। अरबी में हलजून या नकूस, फ़ारसी में सफ़ेद मोरा, सिंधी में समुंदर जो कोड और आम ज़बान में गूंगा या बड़ी सिप और अंग्रेज़ी में कौन शेल कहते हैं। मशहूर चीज़ है, दरियाओं और नहरों में मिलता है। दरियाई गूंगा बड़ा और नहरी छोटा होता है। इसकी शक्ल मुख्तलिफ होती है। रंग सफ़ेद मैल बजूरी और ज़ायका फीका और बदमज़ा होता है। सर्द खुशक दर्जा 2 में अफ़ाल व इस्तेमाल ज़ख्मों को सही करता है और मदरी हैज़ है। ताज़ा गूंगे का पानी आँख में टपकाना फुटबॉल का दाफ़ा है। शहद के साथ आँख में लगाना ज़ख्म के निशानों को मिटाता है और चीचक के दानों से आँख की हिफाजत करता है। हलजून को कुश्ता करके सिरका में पेशानी पर लेप करना नक्सीर को रोकता है। हमरा मुरमुक्की दाफ़ा कुलंज है। मिकदार खुराक 3 से 6 ग्राम। कुश्ता हलजून बहुत ही आला आप दोस्तों को बताने लगा हूँ, जो खांसी, दमा, दर्द सीना, जहरीली बुखारों और गठिया में नाफा है। कुश्ता शंख दर हाथी सुंडी वबाई अमराज बुखारों में मुफीद है। जहरीले जानवर के काटने का त्रियाक है, खुसूसन सांप का त्रियाक। तो प्यारे दोस्तों,
آپ نے کرنا کچھ یوں ہے کہ ہاتھی سنڈی کم از کم 1 کلو پانی لے لیں اور آدھا کلو سنکھ لے لیں۔ سنکھ کو آگ پر گرم کریں، جب سرخ لال ہو جائے تو ہاتھی سنڈی کے پانی میں بجھاؤ دے دیں۔ اس کے بعد نکال کر اس کو بریک کریں، بریک کر کے کھرڑ میں ڈال کر اسی پانی کی چویا دیتے جائیں اور رگڑائی کرتے جائیں یہاں تک کہ ٹکیاں باندھنے کے قابل ہو جائے۔ تو اس کی ٹکیاں چھوٹی چھوٹی بنا کر خشک کر لیں۔ اس کے بعد کجی میں بند کر کے گل حکمت کر کے 1 من کی آگ دے دیں۔ تو دوستو سفید رنگ کا کشتہ تیار ہو جائے گا، جو سانپ کے زہر کا تریاک ہے، بخاروں کا تریاک ہے، زہریلے جانور کاٹنے کا، ہر قسم کے زہریلے جانور کاٹنے کا تریاک ہے۔ پیارے دوستو دوسرا نسخہ سنکھ کا لاجواب اور بے مثال، جس سے کم از کم 60 امراض کا علاج کیا جا سکتا ہے، بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ سنکھ 1 پاؤ، سرکہ انگوری 2 بوتل، باتھو کا پانی 1 کلو۔ تو دوستو سنکھ کو لے لیں اور 1 پاؤ سنکھ کو سرکہ انگوری میں ڈبو دیں، دوسرے دن سرکہ بدل دیں۔ اسی طرح 7-8 دن روزانہ سرکے میں بھگوتے رہیں۔ سرکے اچھے والے ہو، کسی کمپنی اچھی کا ہو یا خود ساختہ ہو، خود بنایا ہوا ہو، تو سنکھ میں اتنا سرکہ ڈالیں کہ ڈوب جائے۔ سرکہ خود ساختہ یا کسی اچھی کمپنی کا استعمال کریں۔ اگلے دن پہلے والا سرکہ نکال کر اور ڈال دیں۔ اسی طرح 7 دن بھگو کر رکھیں۔ 7ویں دن باتھو کا پانی لے لیں اور سنکھ کو آگ پر سرخ لال کر لیں۔ جب سرخ لال ہو جائے تو باتھو کے پانی میں اس کو بجھاؤ دے دیں۔ یہ خستہ ہو جائے گا۔ خستہ ہونے کے بعد اس کی رگڑائی شروع کر دیں اور یہی پانی تھوڑا تھوڑا ڈالتے جائیں اور رگڑائی کرتے جائیں یہاں کے تک کہ یہ ٹکیا بن جائے۔ اس کے بعد کجی میں بند کر کے گل حکمت کر کے 30-35 کلو کی آگ دے دیں۔ بہترین سفید کشتہ ہوگا۔ اپنی مرضی سے برابر وزن مشری وغیرہ شامل کر کے استعمال کرا سکتے ہیں۔ اگر باتھو کا موسم نہ ہو تو 1 کلو ایلو ویرا کے نقدہ میں بھی تیار کر سکتے ہیں۔ مقدار خوراک 1 رتی سے 4 رتی تک بخاروں کو اتارنے کے لیے بے حد مؤثر ہے۔ اللہ تعالیٰ کرم سے بخار کو فوراً اتارے گا۔ اسپرین وغیرہ کی طرح دل کو کمزور نہیں کرتا۔ دست، کھانسی، جریان، آنتوں کی دق کے لیے مفید ہے۔ سانپ کے زہر کا تریاک ہے۔ سانپ کی اگر ڈس جائے تو اس صورت میں 3 گرام تک خوراک دینی چاہیے۔ اگر فی خوراک 1 رتی ورق نکرہ شامل کر دیے جائیں تو اور بھی مفید ہے۔ جڑے ہوئے مریضوں کو دیگر ادویات کے ساتھ بحالت مرض برائے معالج استعمال کرایا جائے تو بہتر اور جلدی فوائد سامنے آتے ہیں۔ سردی سے کانپنے کی بھی دوا ہے۔ ایسے بوڑھے لوگ سردی سے جن کی ہڈیوں میں درد رہتا ہو، بہت ہی اعلیٰ اور پائے کا نسخہ ہے۔ اگر بوڑھے لوگوں کو استعمال کرانا ہو تو مرجان اور یہ برابر وزن 1 سے 2 رتی مکھن ملائی کے ساتھ استعمال کرائیں۔ اوپر سے نیم گرم دودھ پلائیں، انشاءاللہ بہت ہی افاقہ ہوگا۔ اگر 5 تولے یہ کشتہ اور 1 گرام دار چکنا رس کپور تارکی ملا لیں تو ہر قسم کی اندرونی انفیکشن کے لیے بہت ہی اعلیٰ چیز ہے۔ پس کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے۔ کینسر پر بھی کام کرتا ہے، بگندر پر بھی کام کرتا ہے اور بواسیر پر بھی کام کرتا ہے۔ بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ پیارے دوستو منہ کے کینسر کے لیے کشتہ سنکھ 10 گرام لیں، ہلدی 10 گرام لیں، سک سملو 10 گرام لیں۔ تمام ادویات کو پیس کر بریک سفوف بنا کر اس میں 1 گرام کشتہ دار چکنا رس کپور ڈال دیں۔ مقدار خوراک 500 ملی گرام کیپسول صبح و شام یا صبح دوپہر شام استعمال کرائیں۔ پان، گٹکا، چھالیا، مین پوری وغیرہ استعمال کرنے سے جو منہ کے کینسر ہو جاتا ہے یا جبڑا جام ہو جاتا ہے اس کے لیے بہت ہی بہترین نسخہ ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد شفا ہوگی۔ دماسا بوٹی کا قہوہ 3 بار خالی پیٹ پئیں اس کشتے کے ساتھ تو اور زیادہ افاقہ ہوگا۔ بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔